किस वक्त होगा, क्या लाया अमल है और कितने लोग आपके होंगे और एजेंडा क्या है एहतजाज? देखिए, लोगों पे डिपेंड नहीं करता। जब लोग निकलते हैं ना पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए, तो ये आईनी और कानूनी हमारा हक है। हम वो लोग हैं, आपको याद है अदलिया की तहरीक चली तो चंद लोग निकले थे इसी शरह दस्तूर पर, क्योंकि हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की ये जंग लड़ रहे हैं। हमारी किसी की ज़ाती जंग, किसी के साथ ज़ाती जंग नहीं है। आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए पाकिस्तान में तमाम वकला इकट्ठे हो रहे हैं। हमारा एक बहुत बड़ा कन्वेंशन हुआ, असद मंजूर भट्ट साहब ने लाहौर में कराया, और 3 अक्टूबर को हामिद खान साहब लीड करेंगे, और वो हमारा कन्वेंशन हो रहा है पेशावर में। हम वो लोग हैं, आपको पता है 2 साल 2007 से लेकर 2009 तक हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की जंग लड़ते रहे। आज भी इमरान खान ने ये कहा है कि जो हमारा आइनी हक है, जो हमसे 8 फरवरी को छीना गया और उसके बाद आज तक कुछ देर चल रहा है, आज हमारे वकला जहाँ अपना आइनी हक, जो आइन ने उनको हक दिया है, पीसफुल प्रोटेस्ट सुप्रीम कोर्ट के सामने करेंगे। क्योंकि जिस तरीके से मुल्क के अंदर आइन तो कोई नज़र ही नहीं आता, क्योंकि ये फार्म 47 की गवर्नमेंट कोई ना आइनी हुकूमत है ना कानूनी हुकूमत है। जिस तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया, आज उनको बताना है कि जो आप गैर आइनी किस्म की तरामीम करने जा रहे हैं, उसके लिए वकला पाकिस्तान के सरापा एहतजाज हैं। सिर्फ वकला नहीं, सिविल सोसाइटी, मीडिया, हर आदमी ये पूछ रहा है कि पाकिस्तान में ये किस तरह की जो पैकेज लाया जा रहा है आईनी, एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाई जा रही है, उसके साथ जो जितना नीचे पैकेज है वो किसी को मंजूर नहीं है। और हम वकला मुतहद हैं इस बात पे कि पाकिस्तान में एक आईनी अदालत मेरे पीछे मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। इसमें वो जज बैठे हैं जो हमारे साथ आइन की जंग लड़ते रहे हैं। सुप्रीम हाई कोर्ट्स मौजूद हैं। हम कभी भी कोई आइनी अदालत जो बनाने जा रही है हुकूमत, वो बनने नहीं देंगे। और जितना पैकेज ला रहे हैं, जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन एक्ट में अमेंडमेंट किया है, उनके लिए हम आज हमारा पीसफुल प्रोटेस्ट होगा, मैं बता दूं। और हमेशा हमारा ये रहा है कि हमने जब भी कोई तहरीक चली, एक गमला तक, एक पत्ता तक नहीं तोड़ा। हम बताएंगे कि आइन की बालादस्ती और कानून की जंग हमेशा वकला, आज से नहीं, जब से पाकिस्तान बना वो जीते हैं, और ये जंग भी इंशाअल्लाह हम जीतेंगे। क्योंकि स्टेट का जो मेन स्टेक होल्डर है वो इंडिविजुअल्स है। अब स्टेक होल्डर जिसने 8 फरवरी को अपना हक के राय दे इस्तेमाल किया, उसकी हुकूमत नहीं बनी, ऐसे लोगों की हुकूमत बना दी जिनका फार्म 47 छुपा के फार्म 47 की हुकूमत बना दी, और वो बैठ के आइनी तरमीम कर रहे हैं। ये शर्मनाक बात है कि ऐसे लोग इस तरह की तरमीम कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट में जितने फैसले आ रहे हैं, कल एक फैसला आया, मेकन साहब मौजूद हैं, कि चीफ साहब ने कहा है जी फार्म 47 की तो कोई हैसियत ही नहीं रहती जब डब्बे खोल जाते हैं। यार देखो कि मुल्क में हो क्या रहा है। ये वो फार्म 47 होता है जो उसी दिन उस कैंडिडेट को, उसके एजेंट को दिया जाता है। तो इन फार्म 45, और इंशाअल्लाह ये पुरअमन जंग है, और ये जंग पुरअमन, क्योंकि हम सच्चाई पे खड़े हैं, अल्लाह ताला देख रहा है। इंशाअल्लाह जी हम जंग जीतेंगे। एहतजाज का टाइम हमने, खान साहब ने कहा है कि आप अब सारे लोग प्रोटेस्ट करें। कल का भी पिंडी में प्रोटेस्ट रखा है, 11 बजे का टाइम है। सुप्रीम कोर्ट में जितने हमारे वकला जहाँ आएंगे, अब जी आप जो बात छोड़ दें कि कितने लोग होंगे, जब तहरीक चलती है तो उस पर महीना भी लगता है, 2 भी लगता है, सालों भी लगते हैं। हम एक पुरअमन तहरीक चलाने जा रहे हैं, और ये जो पुरअमन तहरीक चलती है, जब लॉन्ग मार्च धरने होते हैं, जो गोल होता है वो आदमी अचीव कर लेता है। तो हम अपना गोल अचीव कर रहे हैं। हमारा किसी अदारे के साथ जंग नहीं है, किसी की ज़ात की जंग नहीं है। हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की जंग लड़ने जा रहे हैं। एक और ख़बर यह आ रही है कि कल मौलाना साहब से मीटिंग के बाद सलमान अकरम राजा और साहबजादा हामिद रज़ा वगैरह जब मिले, तो उसके बाद अब तय ये पाया है कि सलमान अकरम राजा साहब और कामरान मुर्तज़ा साहब JUIF की तरफ से कोई आइनी मसवदा तैयार कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ और JUIF मिल के। इसकी में कितनी सदाकत है, और खान साहब की हिदायत क्या है इस बार? देखें, कल सलमान अकरम राजा साहब ने मौलाना साहब से जब मुलाकात हुई तो उन्होंने बड़ा अच्छा इंटरव्यू में कहा कि मौलाना साहब ने बहुत ही ऐसे क्रिटिकल हालात में, ये उसको क्रेडिट जाता है मौलाना साहब को, कि ये आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए कि मौलाना साहब इस पैकेज का साथ नहीं दे रहे, तो ये नहीं है कि हमारी कोई मौलाना साहब की ज़ाती मुखालफत है। हम तो कहते हैं कि जो आदमी भी आइन के साथ खड़ा होगा, कानून के साथ खड़ा होगा, हम उसके साथ हैं। और कामरान मुर्तज़ा साहब और सलमान अकरम राजा साहब दोनों सीजन वकील भी हैं, पॉलिटिशियन भी हैं। जो भी करेंगे इस स्टेट के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए सोचेंगे। आइनी मसवदा तैयार करना और आइनी तरमीम इस हुकूमत या पार्लियामेंट से मंजूर करवाना, क्या मैंडेट चोरी को भूल जाना नहीं है? आपको लगता नहीं है इससे तहरीक इंसाफ का बयानिया कमज़ोर होगा, और ये आप मान रहे हैं कि फॉर्म 47 के तहत ही सही
لیکن یہ حکومت ٹھیک ہے بے شک آئینی ترمیم کرے، چاہے نہیں، آپ کی مرضی ہم سے دونوں ہم وہ جنگ بھی لڑ رہے ہیں، دیکھیں وہ بھی ہمارا رائٹ ہے، فارم 45 کی جنگ تو بند ہی نہیں ہونی، وہ تو ہم لڑ ہی رہے ہیں۔ ہم تو الیکشن کمیشن کو یہ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ ہم نے فیلڈ خالی نہیں چھوڑی، ہم نے آپ کو پتہ ہے بلہ چھینا گیا، جو حالات بنے، ہم اب آپ کے سامنے ٹریبیونل کے کیس لڑے، ہم نے کیونکہ ہم قانون اور آئین پہ یقین رکھتے ہیں، لہٰذا ہم کوئی ایسی بات نہیں چھوڑیں گے جہاں پہ آئین اور قانون کی بات ہوگی۔ اور مولانا صاحب کے ساتھ بھی ساتھ دینا اس وجہ سے ہے کہ چاہے فارم 47 کی حکومت بھی بیٹھی ہے، لیکن اگر یہ ایک ترمیم کر جاتے ہیں آئین کے اندر تو پھر کتنی مشکلات کھڑی ہوں گی۔ ہم نے تو کل آرڈیننس میں بھی آرڈیننس کا جو تھا جو کیا ہے اس میں بھی ہم سپریم کورٹ کوئی چیلنج ایسا کر دیا ہے۔ مقام آ سکتا ہے کہ تحریک انصاف آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دے؟ دیکھیں آئینی نہ کوئی ایسا مقام نہیں آ سکتا کیونکہ ہم تو آئینی ترمیم چاہ رہے ہیں کہ یہ آئینی کوئی ترمیم تھوڑی ہے، یہ تو ملک میں ایک ایسا آئین پورے تبدیل کر کے پوری پاور آئینی ختم کر کے لے کے جا رہے ہیں جی ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے لیے۔ آپ تو سپریم کورٹ ہی ختم، آپ کے ہائی کورٹ بھی ختم، اس کی کون کر سکتا ہے؟ اس کی تو کوئی دنیا میں مثال نہیں ملتی۔ نیاز صاحب یہ بتائے گا، چند دن قبل سپریم کورٹ بار کے ذریعے جو ہے وہ ایک کانفرنس ہوئی، وہاں پر تمام بارز کے نمائندے موجود تھے، پاکستان بار موجود تھی، وہاں پر تمام وکلاء نے اس مسودے پر ایگری کیا، صرف پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء انکار کر رہے ہیں، باقی تو تمام بارز اس پہ ایگری کر رہی ہیں۔ دیکھیں عدلیہ کی جب تحریک چلی نا تو اسی شرح دستور پہ کافی سارے وکلاء تھے جو ساتھ چلے اس 3 مارچ کے ایکٹ کے بعد۔ 4 مہینے بعد کافی سارے لوگ تھے جنہوں نے پی سی او کے تحت حلف لے لیا، تو اسی طرح لوگوں نے کہا کہ جی آپ کی تحریک جو کمزور پڑ گئی، کچھ لوگ جج بن گئے، اسی ٹائم ہمارے وکلاء لیڈر تھے۔ آپ یہ بات بھول جائیں، جو آدمی غلط ساتھ دے گا کسی کا وہ ہمیشہ اسی طرح بہہ جاتا ہے۔ اس تحریک میں لوگ چلتے گئے اور آخر پہ کامیابی وہ ہوگی جو حق پہ کھڑے ہیں۔ جس نے مسودے پہ سائن کرانے والے ہیں، چاہے وہ لا منسٹر ہو چاہے جو بھی ہو، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جو بھی یہ کر رہا ہے غلط کر رہا ہے۔ ہم کسی کا یہ نہیں کہتے، کسی وکیل نے اگر ساتھ دیا ہے تو ہم ارسپیکٹو آف ایفیلیشن آف اینی پارٹی، میں کسی پارٹی کی بات نہیں کرتا، میں آئین اور قانون کی بات کرتا ہوں۔ جو بھی کر رہا ہے غلط کر رہا ہے اور یہ بعد میں دیکھے گا کہ اس کی سزا اس کو بھی بھگتنی پڑے گی۔ بہت شکریہ۔ تحریک انصاف کی طرف سے ممکنہ احتجاج کے پیش نظر اس وقت تحریک انصاف کے وکلاء بھی سپریم کورٹ میں جمع ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ 11 بجے کا وقت دیا گیا، نیاز اللہ نیازی صاحب گفتگو کر رہے تھے، اس کے علاوہ شعیب شہین جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں پہنچ چکے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اس وقت موسم بڑا سہانا ہو چکا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین، انتہائی بہترین موسم ہے، ہلکی ہلکی بارش جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکی ہے، اور ابھی سے کچھ دیر بعد یعنی کہ 11 بجے کے آس پاس، ابھی تقریباً 10 بجنے والے ہیں، اور 11 بجے کے آس پاس یہ احتجاج جو ہے وہ سامنے روڈ کے اوپر جو ہے وہ کیا جائے گا، اور اس وقت بارش بھی ہو رہی ہے۔ تو سیکیورٹی کے جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں، کافی سخت ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی سیکیورٹی اہلکار اس وقت موجود ہیں، سائے تلے بیٹھے ہیں کیونکہ بارش ہے، اور ہم نے پہلے بھی ٹویٹر کے اوپر بھی میں نے ٹویٹ کیا کہ بڑی سخت سیکیورٹی آج جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ارد گرد لگائی گئی ہے۔ کافی تعداد میں جو پولیس اہلکار ہیں وہ سپریم کورٹ کے ارد گرد اس وقت موجود ہیں، اور عمران خان کی کال پر آج یہاں پر احتجاج جو ہے وہ کیا جائے گا۔ تو سپریم کورٹ کے بہرحال بڑے خوبصورت انتہائی بہترین موسم اس وقت بن چکا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ احتجاج کب شروع ہوتا ہے، اور جب احتجاج شروع ہوگا تو اس سے بھی آپ سب لوگوں کو ضرور آگاہ کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔